उस ब्रोशर में जो इस शहर के मुतालिक था, मैंने वो जगह देखी जहां मेरी मुलाकात लैरी विंस से हो सकती थी। वहां तक पहुंचने के तमाम रास्ते वगैरह अपने जहन में रखे और उसके बाद उस इमारत से बाहर निकल आया। मुझे इजाजत दे दी गई थी कि अब मैं एमरूना के किसी भी हिस्से में कयाम कर सकता हूँ। गोया इब्तदाई कार्रवाइयाँ मुकम्मल हो गई थी। मुझे तो उस डैम के बारे में भी कुछ मालूमात हासिल ना थी जिसकी तकमील के लिए मैं यहाँ आया था, लेकिन अभी जल्दबाजी भी मुनासिब ना थी। एक बार फिर यहाँ वापस आकर मुझे ये तफसीलात मालूम करनी थी और फिर मैं अपना काम शुरू कर दूंगा। अब देखना यह था कि मिस्टर लैरी विंस क्या चीज है। ये भी नहीं कहा जा सकता था कि इस वक्त मेरी मुलाकात लैरी विंस से हो सकती है या फिर इस मुलाकात के लिए मुझे कुछ इंतजार करना पड़ेगा। बहरहाल बाहर निकलने के बाद पहली बार मैंने रियासत एमरूना के उस शहर एमरूना को देखा जो इसका दारुल खिलाफा भी था। बहुत ही खूबसूरत शहर था। चारों तरफ से साफ सुथरा कुशादा सड़कें, हसीन इमारतें, तरह तरह के खूबसूरत फवारे और इसी किस्म की डेकोरेशन की दूसरी चीजें जिन्हें ताज़ा ताज़ा बनाया गया था। इसका मकसद है कि हाशिम अबराता काम कर रहा है और अपने तौर पर वो इस शहर को खूबसूरत तरीन बनाना चाहता है। हो सकता है रियासत एमरूना के सिलसिले में उसके जहन में बहुत से मंसूबे हों, तहम जो शहर आबाद किया था वो अपनी मिसाल आप था। सब्जे की बहुत बहुतात थी और इसकी बुनियादी वजह समझ में आ रही थी क्योंकि दूर की पहाड़ियों पर सफेद बर्फ चमक रही थी। ये इलाका यकीनी तौर पर सरसब्जो शादाब होगा और फिर ये शादाबियां शहर में क्यों न सिमट आती। टैक्सी मुझे सुस्त रफ्तारी से लिए आगे बढ़ती रही। मैंने टैक्सी ड्राइवर से कहा था कि वो मुझे शहर की सैर कराए और स्याफाम ड्राइवर ने गर्दन खम कर दी थी। मैं खामोशी से शहर का जायजा लेता रहा और फिर मैंने टैक्सी ड्राइवर से एक जगह टैक्सी रोकने के लिए कहा। एहतियात भर तौर शर्त थी क्योंकि मैं पूरे तौर पर हालात से मुतमईन नहीं हो सकता था। अपनी इस हैसियत को जहन में रखना मेरी जिम्मेदारी थी। टैक्सी से उतरने के बाद मैं पैदल काफी देर तक चलता रहा और ये अंदाजा लगाता रहा कि कहीं कोई मेरी तरफ मतवज्जो तो नहीं है। छोटे छोटे रेस्टोरेंट सड़कों पर सज रहे थे। अब इन ओपन एयर रेस्टोरेंटों में बैठने का वक्त नहीं था, लेकिन मस्जिद छोटे छोटे रेस्टोरेंट भी मौजूद थे। शहर में मुझे जगह जगह गैर मुल्की नजर आए। उनमें जापानी भी थे, चीनी भी थे, इंडोनेशी भी थे और यूरोप की तमाम अक़वाम के लोग भी। जाहिर बात है इस वक्त रियासत एमरूना सभी की तवज्जो का मरकज बनी हुई थी। काफी दूर तक चलने के बाद बिल आखिर मैंने एक और टैक्सी रोकी। नई और कीमती गाड़ियां टैक्सी की शक्ल में गर्दिश कर रही थी। कारें वैसे भी यहाँ काफी नजर आ रही थी। उस टैक्सी में बैठकर मैंने टैक्सी ड्राइवर को वो मतलूबा जगह बताई जहाँ मुझे पहुँचना था और कुछ देर के बाद मुझे तकरीबन 16 मंजिला एक इमारत के सामने उतार दिया गया। 8वीं मंजिल पर मुझे लैरी विंस से मुलाकात करनी थी। लिफ्ट ने 8वीं मंजिल पर छोड़ा और उसके बाद मैं कालीन बिछे कॉरिडोर से गुजरता हुआ उस फ्लैट के सामने पहुंच गया जिसका नंबर मुझे दे दिया गया था। मैंने फ्लैट की बेल पर उंगली रखी और अंदर से एक मुतरन्नम आवाज उभरी। ये घंटी बजने की आवाज थी। फिर जिस शख्सियत ने दरवाजा खोला वो अपने साथ खुशबुओं के झोंके समेटे हुए थी। बहुत ही खूबसूरत लिबास में मलबूस एक स्याफाम लड़की जिसके चेहरे के नकूश बिलाशुबा हसीन थे। गो रंग मकामी लोगों का सा था। उसने जो लिबास पहना हुआ था उस लिबास ने उसकी दिलकशी को इस तरह नुमाया किया था कि एक लम्हे तक मेरी निगाहें उसका तवाफ करती रहीं और लड़की के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। उसने आहिस्ता से कहा, मुझे देखने से पहले बेहतर यह है कि आप अपनी आमद की वजह बता दें। उसके अल्फाज बड़े तीखे और चुभने वाले थे। मैं एकदम संभल गया। मैंने आहिस्ता से कहा, क्या मैं मिस्टर लैरी विंस से मिल सकता हूँ? मिस्टर लैरी विंस, आप कौन हैं और कहाँ से आए हैं? बताना पसंद करेंगे? आप अपना तारुफ करा दें, उसके बाद मैं अपने बारे में बता दूंगा। मैंने कहा, मुझे लैरी विंस कहते हैं। लड़की ने जवाब दिया और मैं आंखें फाड़ कर रह गया। इस सिलसिले में आफ्ताब कमाल ने भी हैरत का इजहार किया था और कहा था कि वो ये बात नहीं बता सकता कि लैरी विंस औरत है या मर्द, लेकिन इस लैरी विंस को देखकर वाकई मेरी आंखें हैरत से फैल गईं। मैंने दोनों शाने हिलाकर कहा, शहजादा शब अपनी खलवत में आराम करने में मसरूफ है। ओहो, अमन की फाख्ता भी उड़ने के लिए तैयार है, उसने कहा और मुझे आगे बढ़ने का रास्ता दे दिया। मैं इस अनोखी शख्सियत पर गौर करता फ्लैट में दाखिल हो गया। फ्लैट भी बेहतरीन सजावट का नमूना था। वो लड़की जिसने अब अपने आप को लैरी विंस कहकर वो खुफिया अल्फाज दोहरा दिए थे जिनके तहत हम एक दूसरे के शनासा बन गए थे, वो मुझे लिए हुए एक हसीन ड्राइंग रूम में जा बैठी और उसने मीठी निगाहों से मुझे देखकर कहा, कमाल है, आप तो बड़ी अच्छी शख्सियत के मालिक हैं मिस्टर फाइक दादा या जहांगीर जमाल शाह। गुड, इसका मतलब है कि तुम मेरे बारे में सब कुछ जानती हो। क्या नहीं जानना चाहिए था? उसने उल्टा मुझसे ही सवाल किया। नहीं, मेरा ये मकसद नहीं था, लेकिन यकीन करो मुझे तुम्हारे बारे में तफसीलात नहीं मालूम थी, बल्कि ये भी नहीं बताया गया था मुझे कि लैरी विंस कोई खातून होंगी। वो हंस पड़ी और फिर उसने कहा, तो फिर अब तुम्हारा क्या ख्याल है मेरे बारे में? तुम्हारे बारे में नहीं, अपने बारे में मेरे जहन में एक ख्याल जरूर उभरा है।
کیا؟ اس نے دلچسپی سے سوال کیا۔ یہ کہ میں بہت خوش قسمت ہوں۔ اوہو، کیوں؟ اس لیے کہ ایک بہت اچھے، بہت ہی خوبصورت دوست سے واسطہ پڑا ہے۔ وہ پھر ہنس پڑی۔ یہ ایک حقیقت تھی کہ سیاہ فام ہونے کے باوجود میں اسے ایک خوبصورت ترین لڑکی کہہ سکتا تھا، اور پھر خاص طور سے اس کا حسن انتخاب تو بے مثال تھا۔ لباس، خوشبوؤں کا استعمال، اور پھر اس ڈرائنگ روم کی سجاوٹ۔ میں نے تعریفی انداز میں تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اس سے کہا، اور کچھ ہو یا نہ ہو لیکن مس لیری ونس، آپ بہت خوش ذوق شخصیت کی مالک ہیں۔ ہمیں ابتدا میں ایک دوسرے سے دلچسپی حاصل کرنے کے لیے اس قسم کی گفتگو کرنی چاہیے۔ میں سنبھل گیا۔ لڑکی میری توقع سے کہیں زیادہ کی چیز تھی، اور پھر کیوں نہ ہوتی، ظاہر ہے ایک عام حیثیت کی مالک تھی۔ اس نے کہا، تب پھر میں تمہیں برازیل کی بہترین کافی پلاؤں؟ میرا خیال ہے کافی پینے کے بعد ہم اپنا موڈ بنا لیں گے کہ کچھ کام کی باتیں کریں۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ یقیناً، میں اس خیال کی بھی داد دیتا ہوں، میں نے کہا، اور وہ اٹھ کر باہر نکل گئی۔ میں یہ سوچنے لگا کہ کیا یہ اس خوبصورت فلیٹ میں تنہا ہے؟ ایسا ہی محسوس ہوتا تھا، چونکہ وہ تقریباً 3 منٹ کے بعد واپس آئی تھی۔ میں نے یہ سوال اس سے کر ہی دیا۔ یوں لگتا ہے جیسے آپ یہاں تنہا ہیں۔ ہاں، میرا تنہا رہنا ضروری تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ جگہ اہمیت کی حامل ہے، اور ہم کسی کو یہاں کے لیے اپنا رازدار نہیں بنا سکتے۔ یقیناً اس کے علاوہ بھی ایسی کوئی جگہ ضرور ہوگی جہاں آپ رہتی ہوں گی۔ ہاں، ایک ایسی جگہ، لیکن میں وہاں رہتی نہیں ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ میری یہاں موجودگی ضروری ہوا کرتی ہے۔ اب میں اگر دوبارہ یہ الفاظ کہوں گا کہ آپ سے مل کر واقعی بہت خوشی ہوئی ہے مس لیری ونس، تو آپ یہ سوچیں گی کہ یہ شخص باتوں کو دہرانے کا عادی ہے۔ چنانچہ میں یہ سب کچھ نہیں کہتا۔ وہ ہنس پڑی اور اس نے کہا، حالانکہ آپ کہہ چکے ہیں، اس کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ باہر سے ایک سیٹی کی سی آواز ابری تو وہ اٹھ کر بولی، میں آتی ہوں، کافی تیار ہو گئی ہے۔ وہ دوبارہ گئی اور مزید 3 منٹ کے بعد واپس آ گئی۔ کافی کے ساتھ بہترین قسم کے بسکٹ پلیٹوں میں رکھے ہوئے تھے۔ اس نے کافی بنا کر میرے سامنے رکھی اور بسکٹ کی پلیٹیں سینٹر ٹیبل پر سجا دی۔ میں خاموشی سے بسکٹ کھانے میں مصروف ہو گیا۔ میں نے اسے سوال کیا، کیا یہ بسکٹ مقامی فیکٹریوں کے تیار کردہ ہیں؟ نہیں، سب باہر سے آئے ہوئے ہیں۔ مقامی فیکٹریوں نے ابھی پروڈکشن شروع نہیں کی، تاہم میں سمجھتا ہوں کہ یہ نفیس ترین ہے۔ اس وقت ریاست ایمرونا کو تمام ممالک اپنی نفیس ترین اشیاء ہی سپلائی کر رہے ہیں تاکہ وہ ان کی مستقل گاہک بن جائے۔ لڑکی کے چہرے پر ایک فخر، ایک غرور تھا جسے میں نے بخوبی محسوس کیا، اور گردن ہلا کر کہا، ہاں، اس میں کیا شک ہے۔ کافی کا گھونٹ لیا تو لطف ہی آ گیا۔ برازیل کی کافی ویسے بھی مشہور ہے، لیکن اس کے بنانے کا انداز بھی شاندار تھا۔ میں نے ہنستے ہوئے سے کہا، میں نے آپ کو 2-3 بار مس کہہ کر مخاطب کیا ہے مس لیری ونس، آپ کو اس پر اعتراض تو نہیں؟ قطعی نہیں، کیونکہ میں مس ہوں۔ ہاں، میں یہی پوچھنا چاہتا تھا، اتنی عمدہ کافی بنانے کے باوجود آپ ابھی تک مس کیوں ہیں؟ وہ پھر ہنس پڑی اور اس نے کہا، آپ کے الفاظ خوبصورت ہوتے ہیں مسٹر فائق دادا۔ میں آپ کو جہانگیر جمال شاہ نہیں کہوں گی تاکہ میری زبان پر یہی نام چڑھ جائے، ورنہ کسی اجنبی جگہ اگر میں نے آپ کو آپ کے اصل نام سے مخاطب کر لیا تو کچھ دقتوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ ایک عمدہ بات ہے، لیکن میں تو لیری ونس کہہ سکتا ہوں۔ ہاں، میں اسی نام سے جانی پہچانی جاتی ہوں۔ تو میں آپ سے یہ کہہ رہی تھی کہ آپ کے گفتگو کرنے کا انداز بہت دلکش ہے۔ ویسے اس پروفیشن میں مجھے ایسے انوکھے لوگوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جنہیں بعض اوقات انسان سمجھنے میں بھی مشکلات پیش آتی ہیں، لیکن اگر کوئی ایسی دلکش شخصیت کسی کام میں شامل ہو جائے تو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ میری اپنی دلچسپیوں میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ آپ کی خوش ذوقی کی تو میں کئی بار داد دے چکا ہوں، اور یہ شاید آخری بار ہے، میں نے کہا، اور وہ پھر ہنس پڑی۔ اس نے اپنی پیالی سے چھوٹے چھوٹے چند گھونٹ لیے اور پھر اس کے بعد اچانک ہی اس کے چہرے پر سنجیدگی چھا گئی۔ اس نے کہا، مسٹر عامر جلالی نے مجھ سے قطعی تعاون نہیں کیا۔ میں بھی سنجیدہ ہو کر اس کی جانی متوجہ ہو گیا۔ میں نے اسے کہا، برائے کرم مجھے اس بارے میں کچھ تفصیلات بتائیے۔ دراصل وہ شخص کسی قدر مغرور تھا اور اپنے طور پر نازاں، لیکن کسی بھی کام کے سلسلے میں اگر کہیں سے کوئی تعاون مل رہا ہو تو ضروری ہے کہ تعاون کرنے والے کے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک کیا جائے کہ وہ اپنے طور پر بھی کسی کام میں بھی دلچسپی لے۔ میں نے مسٹر عامر جلالی سے ہر قسم کا تعاون کرنے کی پیشکش کی تھی، لیکن وہ بہت ہی محدود شخصیت کے مالک تھے اور کسی قدر خشک مزاج بھی۔ وہ صرف وہ باتیں مجھ سے کیا کرتے تھے جس کی اشد ضرورت محسوس کرتے تھے، حالانکہ میں وہ باتیں جاننا چاہتی تھی جن پر وہ عمل کر چکے ہوتے، اور اس طرح انہوں نے مجھے بالکل تاریکی میں رکھا۔ کاش وہ مجھے تاریکی میں نہ رکھتے تو کم از کم ان کی زندگی کو خطرہ پیش نہیں آ سکتا تھا۔ وہ اپنے کام میں کامیاب ہوتے یا نہ ہوتے، لیکن کم از کم زندگی کا نقصان نہ اٹھاتے۔ میں خاموش نگاہوں سے لیری ونس کو دیکھتا رہا۔ اس نے پرخیال انداز میں کہا، حالانکہ میں نے مسٹر عامر جلالی کو اپنی تمام خدمات پیش کی تھی، اب یہ ضروری تو نہیں ہے کہ میں انہیں اپنی قوتوں کے بارے میں بتاتی۔ دراصل مسٹر فائق دادا، بلکہ خالی مسٹر دادا، میرا یہاں ایک چھوٹا سا گروپ ہے
جو میرے لیے کام کرتا ہے اور مجھے مکمل طور پر ہاشم ابراتا سے امداد حاصل ہوتی ہے۔ ہاشم ابراتا مجھے خفیہ ہاتھ تسلیم کرتا ہے، اور یہ بھی ایک سچ ہے کہ اس آزادی کے حصول کے بعد میں اس ملک کی بہتر تعمیر کے لیے اپنی خدمات وقف کر چکی ہوں، اور اس کے علاوہ میرا اور کوئی کام نہیں ہے کہ ہاشم ابراتا کے مفادات کی نگرانی کروں۔ عامر جلالی ذہین انسان تھے، لیکن اگر فخر و غرور میں ڈوبے ہوئے نہ ہوتے تو انہیں زندگی کا خسارہ برداشت نہ کرنا پڑتا۔ میں نے بارہا انہیں اس سلسلے میں ٹوکا، لیکن وہ صرف اور صرف ایک سیکرٹ ایجنٹ تھے، اچھے دوست نہیں۔ انہوں نے مجھ سے بالکل تعاون نہیں کیا، بلکہ میری نسبت مسٹر سارکو سے زیادہ متاثر تھے۔ پروفیسر سارکو جو خود بھی ایک غیر ملکی ایجنٹ کے طور پر کام کر رہے ہیں اور مسٹر جلالی کے رازدار بھی تھے۔ یقینی طور پر مسٹر سارکو کے پاس عامر جلالی کی ان تمام کارروائیوں کی تفصیلات موجود ہوں گی جو انہوں نے کی تھی، اور جن کی بنا پر وہ اپنے آپ کو فیروز گاتا کے قریب محسوس کرتے تھے، اور شاید ان کے ہاتھ اس کی گردن تک پہنچنے والے تھے، مگر وہ دھوکہ کھا گئے۔ میں نے دلچسپی سے لیری ونس کو دیکھا اور بولا، یہ پروفیسر سارکو کہاں مل سکتے ہیں؟ میں جانتی تھی کہ تم دوسرا سوال یہی کرو گے۔ اس کے لیے تمہیں گووے جانا ہوگا۔ گووے؟ یہ کیا ہے؟ ایک خطرناک علاقہ جو باغیوں کا علاقہ تصور کیا جاتا ہے۔ گووے میں ایک ریسٹورانٹ ہے جسے براکوڈو کے نام سے جانا جاتا ہے۔ پروفیسر سارکو اکثر براکوڈو میں نظر آتے ہیں، اور یہ بڑی بات ہے کہ انہوں نے وہاں اپنا مقام بنا لیا ہے، ورنہ براکوڈو میں کسی شریف آدمی کی گنجائش کہاں؟ میں نے شاید مقامی شہر کے بروشر میں گووے کا نام دیکھا ہے، اب مجھے یاد آ رہا ہے۔ ہاں، شہر کے جنوبی حصے کا علاقہ گووے کا علاقہ ہے، اور وہاں تمہیں زیادہ تر باغیوں کی آبادی ملے گی جو سرے عام حکومت کو برا بلا کہتے ہیں۔ حکومت نے ان باغیوں کے سلسلے میں کوئی کارروائی نہیں کی۔ نہیں، ہاشم ابراتا کا نظریہ بالکل مختلف ہے۔ وہ اس ملک کے ایک ایک شہری کی زندگی کا تحفظ چاہتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ آزادی کی جو نعمت اس مکمل کو حاصل ہوئی ہے وہ اس کے ہر شہری کا حصہ ہے، اور اسے اس کا حق ملنا چاہیے۔ جو برائی کے راستے پر دوسروں کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں وہ بالآخر ایک نہ ایک دن رائے راست پر آ جائیں گے، اور ان کے خلاف کوئی سخت قدم مناسب نہیں ہے۔ جبکہ فیروز گاتا کا مسئلہ بالکل مختلف ہے۔ مسٹر ہاشم ابراتا کے خیال کے مطابق فیروز گاتا اس ملک کے لوگوں کی تقدیر سے کھیل رہا ہے، اور آزادی کا صحیح مفہوم اس کی سمجھ میں نہیں آیا۔ چنانچہ اس جیسے گندے انسان سے اس ریاست کو پاک ہونا چاہیے۔ میں خاموشی سے لیری ونس کا چہرہ دیکھتا رہا، جس پر ہلکے ہلکے جوش کے آثار پیدا ہو گئے تھے، اور اس جوش نے اس کا خون اس کے چہرے پر جمع کر دیا تھا، جس سے اس کی رنگت میں ایک انوکھا بانکین پیدا ہو گیا تھا، اور آنکھوں کی رنگت میں بھی گلابی پن نمودار ہو گیا تھا جو اس کے اس سیاہ حسن میں اضافہ کر رہا تھا۔ چند لمحات کے بعد اس نے میری اس محویت کو محسوس کر لیا، اور مجھے انتہائی حیرت ہوئی جب میں نے اس کی آنکھوں میں ہلکی سی شرم کے آثار پائے۔ یہ بات اس کی شخصیت کے ہم آہنگ نہیں تھی۔ میں نے پھر عامر جلالی کے متعلق چند سوالات کیے، اور اس نے کہا، میرا خیال ہے اگر عامر جلالی کے بتائے ہوئے راستوں پر تم نے آگے قدم بڑھائے تو تمہیں نقصانات کا سامنا کرنا پڑے گا، چونکہ فیروز گاتا ان راستوں کو بند کر چکا ہے۔ تمہیں اپنے لیے نئے راستے بنانے ہوں گے۔ ہاں، ابتدائی تحقیقات کے لیے میں سمجھتی ہوں تمہارا گوئے جانا بہت ضروری ہے، اور اگر وہاں کسی طرح پروفیسر سارکو سے ملاقات کر سکو تو یہ مزید تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ کم از کم اس سے تم عامر جلالی کے ان ناکام اقدامات سے واقف ہو سکتے ہو جن کی بنا پر وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوا۔ میں گوئے جا کر پروفیسر سارکو سے ضرور ملاقات کروں گا، ویسے کچھ ذاتی طور پر بھی مشورے چاہتا ہوں۔ ضرور کہو، اس نے کہا۔ جب تمہیں یہاں تک علم ہے کہ میرا نام جہانگیر جمال شاہ ہے تو یہ بھی علم ہوگا کہ فائق دادا کی حیثیت سے مجھے یہاں کیا ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں۔ تم ڈیم انجینئر ہو۔ دراصل اس ڈیم کے لیے ابھی لوگوں کو بیرونی دنیا سے طلب کیا جا رہا ہے، اور ابھی اس ڈیم کا کام کافی عرصے تک شروع نہیں ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ تم ایک حیثیت سے یہاں تسلیم کر لیے گئے ہو اور مکمل آزادی حاصل ہے۔ گڈ، ویری گڈ۔ تو پھر اب مجھے یہ بتاؤ کہ میں اس عمارت سے ہٹ کر کہاں قیام کروں؟ ہوٹل جمیکا میں۔ یہ نام تم نے خاصاً کیوں لے دیا؟ اس لیے کہ جمیکا بہترین ہوٹل ہے اور شریف لوگوں کا علاقہ ہے۔ ویسے اگر تم گووے جاؤ تو براکوڈو میں ہی قیام کرنا، کیونکہ وہاں تمہیں بہت سی آسانیاں حاصل ہو سکتی ہیں، لیکن ہوٹل جمیکا کو تم اپنا مستقل ٹھکانہ بناؤ۔ یہ شریف لوگوں کا علاقہ ہے اور یہاں شریف لوگوں کی عزت بھی ہوتی ہے، اور پھر کچھ اور آسانیاں بھی تمہیں جمیکا میں حاصل ہوں گی جن کا اندازہ بعد میں ہی ہو سکتا ہے۔ تم سے ملاقات کی کیا صورت رہے گی؟ میں نے سوال کیا۔ جب بھی میری ضرورت محسوس کرو تم مجھے ٹیلی فون کر سکتے ہو، میری ٹیلی فون لائنیں محفوظ ہیں۔ ٹھیک۔ ہوٹل براکوڈو کے بارے میں کچھ اور تفصیلات؟ یوں سمجھ لو وہ انتہائی خطرناک علاقہ ہے اور وہاں برائیوں کے تمام مواقع حاصل ہیں۔ تمہیں وہاں منشیات، جوا، عورت اور دنیا کی ہر شے مل سکتی ہے جس کے تم طلبگار ہو۔ دراصل ایمرونا کی دولت سمیٹنے کے لیے ملکوں سے ہر طرح کے لوگ چل پڑے ہیں، اور ان میں شارپر بھی ہیں اور عورت فروش بھی۔ منشیات کا بھی بہت بڑا دھندا ہوتا ہے وہاں۔
हालांकि सरकारी तौर पर इस पर सख्त पाबंदी है, लेकिन गोवे के लोग और खास तौर पर वो बागी अरकान हाशिम अबराता की रहमदिली से पूरा फायदा उठा रहे हैं और वहाँ उन्होंने वो तमाम मामलात जमा कर रखे हैं जो बदनुमा होते हैं। लेकिन हाशिम अबराता ने अभी उन्हें थोड़ी सी आज़ादी दे रखी है। उसका ख्याल है कि बाद में इस सिलसिले में भी अपने काम का आगाज करे और इस इलाके को पाक कर देगा। लेकिन ये भी एक सरकारी हुक्म है कि बुराइयों को इस इलाके से आगे नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि उसके बाद किसी शख्स के साथ कोई रायत नहीं बरती जाती और हर शख्स के लिए सजाए मौत मुकर्रर है। यूं समझ लो गोवे एक तरह से अभी आजाद इलाका करार दे दिया गया है। मैं लैरी विंस की ये तमाम बातें बड़ी दिलचस्पी से सुनता रहा। बिलाशुबा एक पुरस्रार सरजमीन मेरे कदमों तले थी, जहां हर तरह के दिलचस्प और दिलकश तरीन वाकयात बिखरे हुए थे। बहुत देर तक मैं लैरी विंस के पास बैठा रहा। फिर मैंने उससे इजाजत मांगी तो वो हंसकर बोली, अरे वाह, मेरे मेहमान हो, इतनी जल्दी कैसे जा सकते हो? मेरा ख्याल है हमारे और आपके दरमियान तमाम जरूरी बातें हो गई मिस लैरी विंस। अब आप मुझे इजाजत दीजिए। नहीं, एक और जरूरी काम बाकी रह गया है, लैरी विंस ने उसी अंदाज में कहा। क्या? मैंने सवालिया अंदाज में उसे देखा। लंच, वो बोली और मैं हंस पड़ा। नहीं, इसकी क्या जरूरत है? क्यों, तुम लंच नहीं करते? करता हूँ, लेकिन तुम्हारे साथ लंच करना इस वक्त मेरा ख्याल है तुम्हें तकलीफ देने के मुतादिफ है। मैंने कहा, बिल्कुल नहीं, इसकी वजह यह है कि मुझे लंच के लिए कुछ नहीं करना होगा। अभी थोड़ी देर के बाद एक होटल का नुमाइंदा मेरे लिए खाना लेकर आता होगा। बस उसे टेलीफोन पर यह हिदायत करनी है कि खाना 2 आदमियों के लिए होना चाहिए। और फिर मैंने एक लम्हे के लिए सोचा और फिर यहाँ रुक जाने में कोई हर्ज नहीं समझा। वैसे भी लैरी विंस मेरी यहाँ पहली साथी थी और मैं जहाँ भी अपने मकसद की तकमील के लिए जाता था, अपनी जिंदगी की तकमील भी करना पसंद करता था और इब्तदा इसी अंदाज में होती है। चुनाचे मैंने लैरी विंस की दावत कबूल कर ली थी और उसने टेलीफोन पर होटल के नुमाइंदे को ये हिदायत कर दी थी कि खाना 2 आदमी के लिए और जरा पुरतकल्लफ हो। और फिर हम मौजू से हटकर दुनिया जहां की बातें करने लगे। जाहिर है लैरी विंस को मैं अपने सिलसिले में एक मुख्तसरी तफसील बता सकता था और उसने भी मेरे बारे में ज्यादा कुरीद कर पूछने की कोशिश नहीं की। उसके बारे में तो मुझे अंदाजा हो चुका था, यानी उसे एमरूना के सरबराह की हिमायत हासिल थी और वो एक तरह से अपना एक छोटा सा गिरोह रखती थी, जिसकी जिम्मेदारियां ये थी कि हुकूमत के मफादात की निगरानी करे। गोया गैर सरकारी शोबे के तहत वो यहाँ काम कर रही थी। दिलचस्प भी थी और दिलकश भी, नौजवान भी थी। और क्या दरकार होता है, रंग का मसला रह जाता था, लेकिन रंग तो कायनात में बिखरे ही हुए हैं, कहीं कैसा कहीं कैसा। हाँ, अभी तक उसकी बात में मुझे कहीं कोई लचक महसूस नहीं हुई थी और अब मैं सिर्फ ये अंदाजा लगा रहा था कि बाकी सारे मामलात तो अपनी जगह। एक दोस्त की हैसियत से मैं इसे किस हद तक मुतासिर करने में कामयाब हुआ हूँ, लेकिन ये अंदाजा लगाने के लिए मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं रहा, क्योंकि थोड़ी ही देर के बाद होटल का नुमाइंदा बहुत खूबसूरती से पैक किए हुए खाने लेकर यहाँ पहुँच गया, जो तादाद में काफी थे और बहुत लजीज थे। अलबत्ता उनमें कुछ खाने नए और अजनबी थे। चुनांचे जब वो मेज पर सजा दिए गए तो मैंने उससे उनके बारे में पूछा और ये सोचकर मुतमईन हो गया कि इनमें कोई ऐसी चीज नहीं है जो तबीयत को कबूल ना हो। चुनांचे मैं खाने में मसरूफ हो गया। लैरी विंस ने बड़ी मोहब्बत से मेरे लिए अशिया फराहम की और मुझसे असरार करती रही। आहिस्ता आहिस्ता वो खुलती जा रही थी और चूंकि मैंने अभी तक उसकी गुफ्तगू में कोई लचक नहीं पाई थी, चुनांचे खुद भी एहतियात के दामन को हाथ से नहीं छोड़ा था। बाज लड़कियां इस किस्म की होती हैं कि उनके अंदाज से ये बिल्कुल नहीं पता चलता कि वो क्या सोच रही हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उनके अंदर तब्दीलियां रूनुमा होती हैं तो फिर वो मुकम्मल हो जाती हैं। लैरी विंस में अभी तक इस किस्म के कोई आसार नहीं थे और ये आसार उस वक्त तक पैदा ना हुए जब शाम को 4 बजे मैं वहाँ से वापसी के लिए उठा। अब तक की तमाम गुफ्तगू में बहुत सारी बातें हुई थी, बड़े मंसूबे इल्म में आए थे और बहुत से काम के पॉइंट मिले थे, लेकिन लैरी विंस से दोबारा मुलाकात का कोई ऐसा जरिया पैदा नहीं हुआ था। लेकिन ये जरिया उस वक्त पैदा हो गया जब मैं वापसी के लिए दरवाजे तक पहुंचा। लैरी विंस के चेहरे पर एक नुमाया तब्दीली रूनुमा हुई उस वक्त जब मैंने उससे हाथ मिलाते हुए कहा, हो सकता है मिस विंस इसके बाद दोबारा मुलाकात ना हो पाए। उसने किसी कदर उलझे हुए अंदाज में मुझे देखा और बोली, क्यों? मेरा मतलब है मैं अपने कामों में मसरूफ हो जाऊंगा और फिर आपको मजीद तकलीफ देना भी तो मुनासिब नहीं है। उसने किसी कदर सुस्त लहजे में कहा, इसका मकसद है कि तुम्हें एक अच्छे दोस्त की हैसियत से मुतासिर नहीं कर सकी। क्यों नहीं मिस लैरी विंस, यकीनन आपने मुझे बेहद मुतासिर किया है, लेकिन मेरा ख्याल है कि तमाम तर बातों के बावजूद एक खातून है आप और मुझे आपसे बार बार मिलते हुए एक अजीब सा एहसास रहेगा, मगर मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी। किसी भी वक्त, किसी भी लम्हा, ये जगह तुम्हारे लिए खुली हुई है। जब भी मेरी याद दिल में आए आ जाना, उसने कहा और रुख तब्दील कर लिया। मेरा दिल तो यही चाहा था कि उल्टे कदमों वापस लौट जाऊं और कहूं कि अगर आना ही है तो फिर जाने की क्या जरूरत है। जहां इतना वक्त गुजरा वहां फुर्सत के इन लम्हात में ये वक्त भी गुजारा जा सकता था।
कल सुबह देखा जाएगा। लेकिन हिम्मत नहीं कर पाया और मैंने लैरी विंस की जानिब रुख करके कहा, अगर आपका हुक्म है मिस लैरी विंस, तो फिर भला यहाँ दोबारा कौन ना आना चाहेगा। ये तो मैंने सिर्फ आपकी वजह से कहा था और इसके बाद मुझे दरवाजे से निकलना ही पड़ा। काश ये बेवकूफ लड़की ये अल्फाज कुछ देर पहले कह देती, लेकिन अपने आप को संभालना जरूरी था। फौरन ही आकर तफरीहात में गुम हो जाना मुनासिब नहीं है। पहले काम उसके बाद आराम। और इस अंदाज से मैं वहाँ से बाहर निकल आया। जो जगह मेरे लिए मुंतखब की गई थी वहाँ कयाम करना मेरे लिए किसी तौर मुनासिब नहीं था।